नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी मुअज़्ज़ज़ माँ और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हमने सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 80 और आयत नंबर 81 का लफ्ज़ी तर्जुमा और तशरीह पढ़नी है इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ालू ला तमस्सनन नारु इल्ला अय्यामम मअदूदह। वक़ालू, और वो कहते हैं, लन तमस्सनन नारु, हरगिज़ नहीं छुएगी हमें अन्नारु, आग, इल्ला मगर अय्यामम मअदूदा, गिनती के चंद दिन। कुल कह दीजिए, अत्तखज़्तुम, क्या तुमने बना लिया है इंदल्लाह, अल्लाह के अहदन, कोई अहद, फ़लन युख़्लिफ़ल्लाहु, कि हरगिज़ नहीं खिलाफ़ करेगा अल्लाह ताला अहदहु, अपने अहद के, अपने अहद के, अपने कौलो करार के, अपने कौलो पैमान के। अम तक़ूलूना, या तुम कहते हो, अलल्लाहि, अल्लाह पर, मा वो बात, ला तालमून, जो तुम जानते ही नहीं हो। भला क्यों नहीं, मन कसबा, जिसने कमाया, सय्यअतन, बुराई को, व अहातत, और घेर लिया, बिही, उसको, खतीअतुहु, उसकी बुराइयों ने, फ़उलाइका, यही वो लोग हैं, अस्हाबुन नार, जो जहन्नमी हैं, हम, और वो फीहा, इसमें खालिदून, हमेशा रहेंगे। यानी यहूदियों ने ये भी कहा कि हरगिज़ हमको जहन्नम की आग नहीं छुएगी मगर बहुत थोड़े दिन, अगर छुआ भी, यानी हमें अगर जहन्नम की आग में डाला भी तो कुछ दिन के लिए ही, यानी इतने दिन जो उंगलियों पर शुमार कर लिए जा सकें, इतने दिनों के लिए हमें जहन्नम में जहन्नम की आग में डाला जाएगा। अय्याम मादूदा का मतलब गिनती के चंद दिन। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनसे यूँ फरमा दीजिए कि क्या तुम लोगों ने हक़ ताला से इसके मुतालिक कोई मुआहिदा ले लिया है, जिसमें अल्लाह ताला ने अपने मुआहिदे के खिलाफ फरमाया कि नहीं करेंगे हम अपने मुआहिदे के खिलाफ, या मुआहिदा नहीं लिया, बल्कि वैसे ही अल्लाह ताला के ज़िम्मे तुम ऐसी बात लगा रहे हो जिसकी कोई इल्मी सनद तुम्हारे पास नहीं है। यानी अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तालमून, क्या तुम कहते हो अल्लाह पर ऐसी बात जो तुम जानते ही नहीं हो। तो यहूद के इस कौल की मुफस्सरीन ने मुख्तलिफ तकरीरें की हैं। मैं जुमला इसके ये है कि ये एक अमर मुहक्किक है, एक साबित शुदा बात है कि मोमिन अगर गुनाहगार हो तो वो बकदर गुनाह, यानी जितने उसके गुनाह हैं उसके बकदर वो दोज़ख के अजाब में दाखिल होगा, लेकिन ईमान की वजह से दायमी अजाब जहन्नम न होगा उसको, बल्कि बाद में उसको निजात मिल जाएगी। बस यहूदियों के दावे का हासिल ये था, चूँकि उनके गुमान के मुताबिक दीन मूसवी अभी मनसूख नहीं हुआ था, लिहाजा वो मोमिन थे। वो कहते थे कि हम मोमिन हैं, यानी उनके गुमान के मुताबिक वो मोमिन थे। अब वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और जनाब हजूर मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत, उनकी नबूवत के इनकार से काफिर नहीं हुए। वो कहते थे कि अगर हम इनका इनकार करेंगे तो हम काफिर नहीं हैं, बस अगर हम किसी और नाफरमानी के सबब अगर दोज़ख में चले भी गए ना, तो हम क्या है, जल्दी ही निकाल दिए जाएंगे, हमें जल्दी ही दोज़ख से बाहर किया जाएगा। चूँकि उनका ये दावा जो है बिना अल्फासिद अल्फासिद है, क्योंकि दीन मूसवी की अब्दियत का दावा जो है खुद गलत है, लिहाजा उन्होंने इनकार नबूवत मसीही और मुहम्मदिया के सबब ये लोग काफिर होंगे, और कुफार जो है उसके लिए चंद रोज़ के बाद जहन्नम से निजात पाना किसी भी आसमानी किताब में मौजूद नहीं है, जिसको अल्लाह ताला ने अहद से ताबीर फरमाया। बस साबित हुआ दावा उनका बिला दलील बल्कि खिलाफ दलील है। उनके पास कोई दलील ही नहीं है जो ये बात कर रहे हैं कि हम जहन्नम की आग में जाएंगे नहीं, पहले अगर गए भी तो चंद दिनों के लिए। भला क्यों नहीं, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते क्यों नहीं, मन कसबा, जिसने कमाया, सय्यअतन, बुराई को, गुनाह को कमाया, वह हातत बिही, और घेर लिया उसको, खतीअतुहु, उसकी बुराई ने, फ़उलाइका अस्हाबुन नार, ये जहन्नमी है और हमेशा इसमें रहेंगे। तो यहाँ पर उनका ये दावा जो हम जहन्नम की आग में पहले जाएंगे नहीं जाएंगे तो चंद दिनों के लिए, इसको अल्लाह तबारक व तआला ने रद्द कर दिया कि यानी ऐसे लोग जो शख्स कसदन बुरी बातें करता है, गुनाह के काम करता है, और फिर उसको उसकी इस खता और कसूर और इस गुनाह, इस बुराई ने इस तरह अहाता कर लिया है कि कहीं नेकी का असर दूर दूर तक उसको नजर न आए, सो ऐसे लोग अहले दोज़ख होते हैं और वो हमेशा हमेशा इसमें रहेंगे। और जो लोग अल्लाह और रसूल पर ईमान लाएंगे और नेक अमल करेंगे वो क्या होंगे, जन्नत में जाएंगे और हमेशा हमेशा जन्नत में रहेंगे। अब यहाँ पर अहातत बिही खतीअतुहु लफ्ज़ है
کہ جس نے گناہ کا کام کیا اور پھر برائی نے اس گناہ کے کام نے اس کو ایسا گھیر لیا کہ دور دراز تک بھی نیکی کا کوئی نام و نشان نہیں ہے۔ تو اس احاطہ کا جو معنی ہے نا، اس قسم کا احاطہ اس معنی کے ساتھ صرف کفار کے ساتھ مخصوص ہے، صرف کفار کے ساتھ مخصوص ہوگا، کیونکہ کفر کی وجہ سے کوئی بھی عمل صالح مقبول نہیں ہوتا، بلکہ کفر سے قبل اگر انہوں نے کچھ نیک اعمال کیے ہیں نا تو وہ بھی ضائع اور ضبط ہو جاتے ہیں، جس کی جزا ابدی جہنم ہوگی، بخلاف اہل ایمان کے، کہ اول تو ان کا ایمان خود بہت بڑا عمل صالح ہے، ایک نیک عمل ہے، دوسرے اعمال فرعیہ بھی ان کے نامہ اعمال میں درج ہوتے ہیں، اس لیے وہ نیکی کے اثر سے خالی نہیں۔ پس احاطہ مذکورہ کی مذکور ان کی حالت پر صادق نہیں آتا، یعنی یہ جو احاطت بھی خطیئتہ، یہ مومنین کی حالت پر صادق نہیں آتا، اس لیے کہ مومن جو ہے ایمان کے ساتھ اچھا کام جو بھی کرے تو وہ اس کی نیکی ہوتی ہے، یعنی اس کی نیکی میں شمار ہوتا ہے۔ خلاصہ کیا ہوا کہ جب اس ضابطے کی روح سے کافر کا ابدی جہنمی ہونا ثابت ہو گیا کہ ہمیشہ ہمیشہ وہ جہنم میں رہے گا، تو چونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام خاتم الانبیاء نہیں ہیں، آپ کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور پھر حضرت محمد رسول اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی نبی ہیں، تو یہود ان کا انکار کر کے کافروں میں شامل ہو گئے، گویا وہ بھی کافر ہو گئے، تو اس ضابطے کی روح سے وہ بھی خالد فی النار ہوں گے، یعنی ہمیشہ رہیں گے، ہم فیہا خالدون، اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ تو ان کا دعویٰ مذکورہ جو ہے یہ دلیل قطعی سے باطل ٹھہرا، یعنی اللہ تعالیٰ نے قرآن کی آیت سے اس کو کیا کر دیا ہے، غلط ثابت کر دیا ہے، کہ یہ کیا ہوگا کہ ان کا یہ دعویٰ کہ یہ ہم آگ میں نہیں جائیں گے، اگر جائیں گے بھی تو کچھ دنوں کے لیے، تو اس دعوے کو اللہ تعالیٰ نے بالکل رد کر دیا ہے۔ پھر آگے دیکھیں، اس کے ساتھ ہی جہنمیوں کے ساتھ ہی یہ قرآن کا ہمیشہ ایک اصول ہے، اور کہ جہاں پر جہنم کا تذکرہ آتا ہے تو اس کے بعد جنت کا تذکرہ ضرور فرماتا ہے، اور یا جہنمیوں کا تذکرہ ہے تو اس کے بعد جنتیوں کا تذکرہ ضرور آتا ہے۔ اب یہاں پر جہنمیوں کا تذکرہ تھا کہ ہم فیہا خالدون، کہ جہنمی بھی ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، والذین، اور وہ لوگ آمنو جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور نیک اعمال کیے، اولئک، یہی وہ لوگ ہیں، اصحاب الجنہ، جو جنتی ہیں، ہم فیہا خالدون، اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، یعنی آیت نمبر 82۔ تو یہاں پر مومنین کو جو ایمان لائے اور پھر نیک اعمال کیا، ان کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری ہے اس میں، کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں رہیں گے۔ اگر ان سے کوئی گناہ کا کام ہو بھی گیا، کوئی عصیان نافرمانی ہو بھی گئی، تو وہ جہنم میں اپنے اس گناہ کی سے پاکی کے لیے ڈالا جائے گا، اور جیسے ہی گناہ سے پاکیزگی اس کو حاصل ہو جائے گی، اس کو جہنم سے نکال کر جنت میں بھیج دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو بھی ان لوگوں میں شامل فرمائے کہ جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے اور جو جنتی ہیں۔ میری اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ مجھے آپ سب کو، جو پڑھنے سننے والے ہیں، سب کو اللہ تعالیٰ اصحاب الجنہ میں شامل فرمائے، ہماری والدین کو، ہماری اولاد کو، سب کو اللہ تعالیٰ ان اصحاب الجنہ میں شامل فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ۔